या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। है थी वाजिबुल एहतराम सामईन व हाज़िरीन हज़रात, अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है, अल्लाह ताला कुशादा करता है रिज़्क़ जिसके लिए चाहता है अपने बंदों से, और तंग करता है जिसके लिए चाहता है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है। और अगर आप पूछें इनसे कि किसने उतारा आसमानों से पानी फिर जिंदा कर दिया उसके साथ जमीन को उसके बंजर बन जाने के बाद, तो जरूर कहेंगे अल्लाह ताला ने। आप फरमाइए अल्हम्दुलिल्लाह, हक वाज़े हो गया, बल्कि उनमें से अक्सर लोग नादान हैं। मोहतरम हज़रात, कुरान मजीद फुरकान हमीद की आज की इन आयाते बय्यिनात में सबसे पहले तो कुफ़ार का रवैया जो मुसलमानों के साथ था उसको बयान किया जा रहा है, और जो कुफ़ार मुसलमानों को ताना दिया करते उस ताने का जिक्र कुरान में फरमाया जा रहा है कि वो ताना क्या दिया करते थे। कुफार मुसलमानों को ये ताना दिलाया करते कि तुम कहते हो कि तुम खुदाए बरहक के इबादत गुजार हो जो हर चीज का मालिक है। अगर तुम्हारी इस बात में जरा भी सदाकत होती तो तुम्हारी ये खस्ता हाली ये देखकर हमें नहीं लगता कि वो अल्लाह तुम्हारे साथ है। तुम्हारी ये खस्ता हाली देखकर महसूस तो यूं होता है कि जैसे तुम्हारे साथ अल्लाह रह गया, कोई भी बंदा तुम्हारे हक में नहीं है। तुम्हारी ये खस्ता हाली की कैफियत जो है कि पाँव में जूता नहीं, बदन पर सही कपड़ा नहीं, खाने को बासी रोटी कभी कभार मुयस्सर होती है। क्या खुदा के मानने वाले ऐसे हुआ करते हैं? ये कुफार ताना दिया करते मुसलमानों को, और उनका रद्द फरमाने के लिए रब्बुल आलमीन खालिक कायनात अपने महबूब की जुबान के जरिए बोल रहा है और इरशाद फरमा रहा है कि दौलत की कसरत और किल्लत हक व बातिल की शनाख्त का कोई मेयार नहीं है। जैसे आज हमारे यहाँ भी यही रिवाज है, यही मामलात हमारे यहाँ भी हैं, और मुसीबत ये है कि हम उस मुआशरे के अंदर पल पोस कर जवान किए गए हैं जिस मुआशरे में बंदा कहलाता तो मुसलमान है, लेकिन ज़हनी तौर पर कुफर हमारे ऊपर छाया हुआ है। हमारे ज़हनों में कुफर बैठा हुआ है, हमारे दिमाग में कुफर बैठा हुआ है, हमारी सोच में कुफर बैठा हुआ है, और हमारे इरादे में कुफर बैठा हुआ है। आज हम कहलाते तो अपने आप को मुसलमान हैं, लेकिन काम हमारे काफिरों वाले हैं, काम हमारे गैर मुस्लिमों वाले हैं। क्या हुजूर की हदीस मुबारका नहीं है कि मोमिन और काफिर के दरमियान फर्क नमाज का है? इस कैफियत को अगर देखा जाए तो कहलाने को तो हम सब भी मुसलमान हैं, लेकिन अगर मस्जिदों का रुख किया जाए तो मस्जिदें हमें आधी से भी ज्यादा खाली नजर आती हैं। तो ये तमाम तर चीजें बयान कर रहा है रब्बुल आलमीन। फरमाया कि जिसको तुमने मेयार बनाया है ना हक व बातिल में, ये मेयार नहीं है। कुफर और इस्लाम का मेयार वो है जो अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया। हम समझते हैं जिसके पास कपड़ा अच्छा है ये हक पर है, जूता अच्छा है
یہ حق پر ہے، گاڑی اچھی ہے یہ حق پر ہے، اور جو کھاتا پیتا اچھا ہے یہ حق پر ہے۔ رب فرماتا ہے یہ تم نے معیار بنایا ہے، میں رب کا بنایا ہوا معیار نہیں ہے، میرا بنایا ہوا جو معیار ہے حق و باطل میں تمیز کرنے کا جو معیار ہے وہ یہ نہیں ہے۔ میرا معیار بنایا ہوا یہ ہے کہ جس پر اللہ راضی ہوتا ہے اس کے پاس کھانے کے لیے اگر کئی دن تک فاقے ہوں لیکن اس کے باوجود پھر بھی وہ سجدے میں سر رکھ کر کہتا ہے سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی۔ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میرے پاؤں میں جوتی ہے تو بھی ٹھیک ہے، نہیں ہے تو بھی ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر مالک دے کر راضی ہے تو ہم لے کر راضی ہیں، اور اگر مالک نے نہیں دیا تو بھی ہم راضی ہیں۔ بلکہ جو درویش لوگ ہیں نا وہ تو یہاں تک کہا کرتے ہیں کہ اگر وہ دیتا ہے تو ہم شکر کرتے ہیں، وہ دیتا ہے تو ہم شکر کرتے ہیں، نہیں دیتا تو ہم صبر کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ ہم جناب پھر بازاروں میں نکل جاتے ہیں اور رب کا گلہ اور شکوہ کرتے ہیں۔ فرمایا ایسی کوئی بات نہیں۔ رب فرماتا ہے کہ حق و باطل کی شناخت کا معیار دولت کی کثرت نہیں ہے، وہ اپنے بندوں کے حالات کو بہت بہتر جانتا ہے۔ دولت کی تقسیم اس کی حکمت کے مطابق کی جاتی ہے، اور اس کی حکمت کو تم نہیں جان سکتے، وہی خوب جاننے والا۔ یہ سب سے پہلی بات آج کی آیت مبارکہ میں جو بیان کی گئی۔ اللہ فرماتا ہے کہ رب کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہی ہمارا ایمان ہے کہ اگر مالک نے ہمیں رزق زیادہ دیا ہے تو بھی یہ اس کی مہربانی ہے، کم دیا ہے تو یہ بھی اس کی مہربانی سمجھے۔ اگر کم دیا ہے تو یہ بھی ایک حکمت ہے، زیادہ دیا ہے تو یہ بھی ایک حکمت ہے۔ اس کی بارگاہ میں سر تسلیم خم ہے، محبوب کو منانا ہے وہ جس انداز میں بھی مان جائے، اس کو راضی کرنا ہے وہ جس انداز میں بھی راضی ہو جائے۔ اور الحمدللہ اسی لیے قرآن اور صاحب قرآن کی محبت ہمارے دلوں میں مجزم ہے، مجزم ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ مزید یہ بڑھتی رہے گی، اس لیے کہ ہماری کامیابی کا معیار دولت نہیں ہے، مال اسباب نہیں ہے، زیم و زر نہیں ہے، سونا چاندی ہیرے جواہرات ہماری کامیابی کا معیار نہیں ہے۔ ہماری کامیابی کا معیار محبت مصطفیٰ ہے، ہماری کامیابی کا معیار نبی پاک علیہ السلام کی ختم نبوت پر پہرا ہے، ہماری کامیابی کا معیار حضور کی عزت و عظمت پر مر مٹنے کے لیے اپنی گردنیں میدان میں رکھنے کا نام کامیابی ہے۔ اور یہ وہ کامیابی ہے کہ پھر شیطان بھی یہاں پہ بس کر جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جن کا ایمان اتنا مضبوط ہو نا اس کے قریب بھی اگر میں جاؤں گا تو میں جل جاؤں گا، میں ان کے قریب بھی نہیں جا سکتا، ان کے ایمان کی روشنی اتنی تیز ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے تصدق اور توسل سے ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے، اور ہم سب کو صحیح معنوں میں حضور نبی پاک کی اتباع نصیب فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین۔